सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। काश के लोग दीन की अहमियत को जानते, पूरी पूरी रात मूवियां देखने वाले दीन की अहमियत को जानते, सिनेमा घरों को आबाद करने वाले दीन की अहमियत को जानते, मस्जिदों को वीरान करने वाले, चेहरों से दाढ़ियां मुंडा के गटरों में फेंकने वाले, लड़कियों के साथ नाजायज ताल्लुकात कायम करने वाले काश महसूस करते ये जो दीन तुम्हारे घर तक पहुंचा है, ये जो कुरान तुम्हारे घर तक पहुंचा है, ये जो इस्लाम तुम्हारे घर तक पहुंचा है, कितनी बड़ी कुर्बानियों के बाद पहुंचा है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, आखिरकार मेरे इमाम हुसैन ने 18 साल के बेटे को करबला में जाने की इजाजत दे दी। हम शबीए पैगंबर को करबला में जाने की इजाजत दे दी, लेकिन हाय वो मंजर तारीख में आता है कि अल्लाह अकबर 18 साल के बेटे को लोगों ने बारात का दूल्हा बनाते तो देखा है, मगर करबला में हमने 56 साला बाप को अपने बेटे को अपने हाथ से शहादत का दूल्हा बनाते देखा है। एक बाप अपने असाए पीरी को अपने हाथ से शहादत का दूल्हा बना रहा है। मेरे इमाम ने अपने हम शबीए रसूल बेटे के सर पे अपने हाथों से अमामा बांधा और अमामा बांधने के बाद तलवार हाथ में दी और घोड़े पे बिठा करके कहा, बेटा जा, अल्लाह तेरा हामी और नासिर हो। हम शबीए रसूल जैसी आगे बढ़ता है, माँ कहती है, अकबर जरा पलटना मेरे बेटे, एक मर्तबा मैं तुझे देख तो लूं। अल्लाह अकबर, जैसे ही बेटा पलटता है और माँ की ममता की धड़कनें दिल की तेज हो जाती है। आखिर माँ तो माँ होती है। हाजरा तेरी अजमत को सलाम, तेरा बेटा गया था तो घर से बहुत दूर गया था, लेकिन यहाँ तो अल्लाह अकबर हुसैन का बेटा, शहरबानों का बेटा और लैला का बेटा, रुबाब का बेटा अल्लाह अकबर जा रहा है, तो यहाँ निगाहों के सामने बेटे को तड़पता देखना है, सिसकता देखना है, बेटे पर तीर और तलवार चलते देखना है। हाजरा तेरे बेटे की अजमत को सलाम, तेरी अजमत को सलाम, तेरा बेटा तो एक छुरी से ज़बा होने वाला था, यहाँ तो सैकड़ों तलवारें होगी हुसैन के बेटे के लिए। अल्लाह अकबर, लेकिन कुर्बान जाए सब्र और रज़ा का पैकर। मैं हजरत इब्राहीम की कुर्बानी को हल्का नहीं समझता, ना हल्का कहता हूँ ना कह सकता हूँ, लेकिन जरा अंदाजा तो करे, जरा अंदाजा तो करे। इकबाल ने कितनी हसीन बात की है, निहायत उसकी हुसैन इब्तिदा है इस्माइल, इब्तिदा और इम्तिहान का अंदाजा तो कोई करे, आगाज और अंजाम का अंदाजा तो कोई करे। मौला अली अकबर जैसे मैदान करबला में गए, हम शबीए रसूल को देखकर उनके छिक्के छूट गए, उनके हाथों से तलवारें छूटने लगी, हिम्मत जवाब देने लगी। मेरे मौला अली अकबर ने आवाज लगाई, है कोई मुकाबले के लिए? अल मुख्तसर ये कि उन लोगों ने कहा, हुसैन का बेटा अली अकबर है, इसको ज़बा कर दिया जाए। हालांकि तारीख में यह भी आता है कि इमाम अली अकबर को शहीद करने से पहले शिमर या अमर साद जो है आया और आने के बाद कहा, ए लड़के, तेरी जवानी पे हमें तरस आता है, अगर तू हुसैन को छोड़ दे हम यजीद से बड़ा इनाम दिलवाएंगे। हुसैन को छोड़ दे, ठंडे ठंडे पानी के मशकीज़े तेरे सामने रखे जाएंगे, 3 दिन की तेरी प्यास पे तरस आता है, मगर कुर्बान जाएं आले मोहम्मद का खून जिसकी रगों में दौड़ रहा था, अली का खून जिसकी रगों में दौड़ रहा था, वो शहजादा हुसैन किसी के हाथ पर पानी की बुनियाद पर कब सौदा कर सकता था? आपने कहा, अमर बिन साद, तूने मुझे अपने जैसा समझा है, अरे तू अपने बाप का गद्दार है, अली अकबर अपने बाप का गद्दार नहीं हो सकता, फातिमा के बेटे का साथ में कैसे छोड़ सकता हूँ? अल्लाह अकबर, आपने बड़ी गैरत की बातें की। और उसके बाद जब उस जालिम ने सुना, चारों तरफ से मौला अली अकबर को घेर लिया गया और घमसान की लड़ाई हुई और उसके बाद तलवार से तलवार टकराई। मेरे इमाम अली अकबर ने जो है उन जालिमों के छिक्के छुड़ा दिए, गाजर मूली की तरह उनको काटा। और उसके बाद फिर एक वक्त वो आया कि एक नेजा सैयदना इमाम अली अकबर के सीने में गया और फातिमा का चांद, अली का लखते जिगर, हुसैन का शहजादा, अल्लाह अकबर, अपनी सवारी से जमीन पर आया। जैसे ही सवारी से मौला अली अकबर जमीन पर आए, फरिश्तों की भी चीख निकल गई होगी। आज तस्वीर मुस्तफ़ा जो है जमीन पर आ गई है। कितना खूबसूरत वो नाज़नीन जिस्म था, उस जिस्म पर जख्म कैसे लगते थे। किसी मौर्रिख ने अदीबाना जौहर नहीं बल्कि अकीदतों के मोती बिखेरते हुए कहा था कि अली अकबर के जिस्म पर जो है अल्लाह अकबर उस खूबसूरत जिस्म
जिस्म पे खून के धब्बे ऐसे लगते हैं जैसे सलसबील के किनारे खूबसूरत हूरें बैठ गई है। या अली अकबर के जिस्म पर वो खूबसूरत जिस्म पर खून के धब्बे ऐसे लगते हैं जैसे किसी ने चांद पर गुलाब की पंखड़ियां बिखेर दी हो। अल्लाह अकबर, इस अंदाज के साथ वो जख्म लगते थे। लेकिन जैसे ही मौला अली अकबर जमीन पर आए, आपने आवाज दी बाबा, और जब आवाज पहुंची इमाम आली मकाम तक, मेरे इमाम दौड़ करके तशरीफ लाए। अशकिया हट चुके थे, उनका गुबार छट चुका था। देखा कि मौला अली अकबर जमीन पर अपने पैर रगड़ रहे हैं तकलीफ की वजह से, और आप जैसे ही बैठे अपने बेटे का सर अपने जानों पर लिया और बेटे के चेहरे पे हाथ फेरने लगे। एक जवान बाप के चेहरे पर, एक जवान बेटे के चेहरे पर एक बाप अपने हाथ को फेरता है। जवान बेटा 18 साल का आंखें खोलता है। जैसे ही आंखें खोली, इमाम ने कहा बेटे क्या है? अर्ज की बाबा बड़ी तकलीफ है। सीने की तरफ इशारा करके कहा बाबा बड़ी तकलीफ है बाबा। मेरे इमाम ने कहा बेटे सब्र कर। अर्ज की बाबा अगर ये नेज़ा आप मेरे सीने से निकाल दें तो अब भी आपका बेटा अली अकबर इन जालिमों के साथ जंग करने का हौसला रखता है। बाबा ये नेज़ा निकाल दे, इससे बड़ी तकलीफ है। और अपनी ज़बान बाहर करके कहा बाबा चंद घूंट पानी पिला दे। मेरे इमाम ने कहा बेटा अब मुझसे पानी मत मांगो, अब अगर पानी मांगना है तो साक़ी कौसर से पानी मांगो, जल्द ही तुम्हें तुम्हारे नाना सैराब कर देंगे। मेरे इमाम ने अपने बेटे का सर ज़मीन पे रखा। इब्न असाकिर कहते हैं जैसे ही अली के लाल इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने अपनी ताकत को इकट्ठा करके उस नेज़े को इमाम अली अकबर के सीने से खींचना चाहा। अंदाज़ा तो करें, बेटों के पैरों से कांटा निकालना भी आसान नहीं होता। अल्लाह ने तुमको भी औलाद दी है, हमें भी औलाद दी है। अल्लाह तुम्हारी हमारी औलादों को सलामत रखे, लेकिन औलाद के पैर का कांटा निकालना भी आसान नहीं होता। बेटे के सीने से नेज़ा निकालना है इमाम हुसैन को। इम्तिहान पर इम्तिहान, आजमाइश पर आजमाइश। मौला हुसैन ने अपनी 56 साला ताकत व कुव्वत को इकट्ठा किया, और इकट्ठा करने के बाद जैसे ही नेज़ा आपने खींचना चाहा, इब्न असाकिर कहते हैं नेज़े की अन्नी पर इमाम अली अकबर का दिल निकल आया। जैसे ही इमाम अली अकबर का दिल इमाम हुसैन ने नेज़े पे देखा, इमाम हुसैन के हवाले से इब्न असाकिर कहते हैं अब तक मेरे हुसैन के दाढ़ी और सर का कोई बाल सफेद न हुआ था। बड़ी बड़ी मुसीबतें आई, लेकिन इमाम आली मकाम को उन मुसीबतों ने बूढ़ा नहीं किया। आज 18 साल के कड़ियल जवान बेटे का दिल मेरे इमाम ने जब नेज़े की अन्नी पे देखा तो इमाम आली मकाम के सर और दाढ़ी के सारे बाल सफेद हो गए। हुसैन अपने बेटे का 18 साल के बेटे का लाश अपने कंधों पे डालते हैं, लाशा उठाना चाहते हैं लेकिन उठता नहीं, हिम्मत जवाब दे जाती है। मेरे इमाम ने हाशमी खून की ताकत को आवाज दिया और उसके बाद फिर अपने कंधों पे लाशा डाला और फिर अली अकबर का लाशा लेकर खैमे की तरफ आए। अभी अली अकबर का लाशा खैमे में रखा ही था, एक रिवायत के मुताबिक हजरत शहरबानो और रुबाब, ये रुबाब इमाम अली मकाम की बड़ी चहीती बीवी है और आप इनसे बहुत प्यार करते थे। बहुत चहीती बीवी है इमाम की रुबाब। शहरबानो और रुबाब कहती हैं हुसैन एक बात माने ना। मौला हुसैन ने कहा अब किसी नई आजमाइश में मुझे मुब्तला न करो, मेरा इम्तिहान न लो, मुझे इम्तिहान में न डालो। बस ये बात हो ही रही थी कि उन सैयदा फातिमा की बहुओं ने कहा हुसैन हमारी बात मान ले। देखिए अली असगर प्यास से रो रो करके कभी बेहोश होते हैं, कभी होश खोते हैं, कभी मुट्ठियाँ बांधते हैं, कभी मुट्ठियाँ खोलते हैं। अल्लाह अकबर।
इतना सुनना था। हुसैन ने कहा कहना क्या चाहती हैं? बीबियों ने कहा इस शहजादे को ले जाएं और पानी पिला करके लाएं। इस बच्चे की प्यास चंद कतरे ही तो हो सकती है, चंद कतरे पानी मांग ले। मेरे इमाम ने कहा मेरे घर की रीत मांगना नहीं बल्कि देना है, मैं नहीं जा सकता। ज़ैनब ने कहा भैया अपनी बहन को मायूस न करो, खुदा के लिए इस मासूम बच्चे की प्यास बुझ जाएगी, आप ले जाएं इसे। वो कितने ही शकीउल क़ल्ब हैं, कितने ही सख्त दिल हैं, लेकिन बच्चों से तो काफिर भी नरमी करते हैं, बहरहाल ये कलमा पढ़ते हैं। आप ले जाएं, उनसे कहें अगर वो पानी पिला देंगे तो कम से कम बच्चे की प्यास बुझ जाएगी। बच्चे का रोना हमसे देखा नहीं जाता, हुसैन ले जाओ। मौला हुसैन चुप है। ऐसे में सकीना बोल पड़ी बाबा अपनी शहजादी सकीना की बात आप मान लें और मेरे भैया असगर को पानी पिला दें। मौला हुसैन ने मासूम अली असगर को अपने हाथ में लिया। नन्ना सा शहजादा, 6 महीने का मासूम बच्चा जिसकी प्यास 3 दिन की प्यास है। माँ का सीना खुश्क हो चुका है, दूध भी 3 दिन से नहीं पिया है। वो रोते हैं, रो करके होश खोते हैं, होश में लाए जाते हैं तो रोते हैं, कभी मुट्ठियाँ बांधते हैं, कभी मुट्ठियाँ खोलते हैं। लोग कहते हैं अली असगर इसलिए रोते थे कि उन्हें प्यास की शिद्दत थी। हम कहते हैं खुदा की इज्जत की कसम अली असगर प्यास के लिए नहीं बल्कि जामे शहादत के लिए रोते थे। ये उक़दा तो बाद में खुला। अल्लाह अकबर। मौला हुसैन ने बच्चे को अपने हाथ में लिया, हाथ में लेकर के चले। हिम्मत नहीं होती थी जाने की, इसलिए कि हमेशा देना आदत थी। आज मांगे तो कैसे मांगे? जिन्हें मांगने की आदत होती है वो मांगने के ढंग जानते हैं, लेकिन जिसको कभी मांगने की आदत ही न थी, जिब्रील जिसके दरवाजे पर, जिसकी माँ की चौखट पे सवाली बनकर आता हो, वो कब किसके दरवाजे पर मांगने जाता। लेकिन मेरे इमाम के घर के सब लोग बज़िद थे कि बच्चे को ले जाएं। शहजादा इमाम अली असगर को मेरे इमाम ने अपने हाथ में लिया। ऐसा लगा फातिमा के चांद पर अल्लाह अकबर हुसैन का चांद रखा गया है, एक चांद पर दूसरा चांद। ऐसा लगता था जैसे एक चांद पर दूसरा चांद रख दिया गया हो। इसी आलम में मेरे इमाम आगे बढ़े, यजीदियों के सामने खड़े हुए और खड़े होकर के कहते हैं यजीदियों तुम्हारी नज़रों में अगर कसूरवार है तो हुसैन है। इस बच्चे ने क्या किया है, इसे चंद कतरे पानी अगर पिला सकते हो तो पिला दो। इतना सुनना था। उन जालिमों ने कहा हुसैन तुम्हारे खैमे में बहुत से बच्चे हैं, अगर इसको पानी पिला देंगे तो एक एक करके तुम बच्चे लाते रहोगे और हम क्या पानी पिलाते रहेंगे। ये बात कहने के बाद एक जालिम ने हरमला बिन काहिल पलीद की तरफ इशारा किया और उस बदबख्त शकी को हुक्म दिया कि अली असगर पर भी तीर चला दिया जाए। जैसे मेरे इमाम के बाजू में वो तीर पेवस्त हुआ, अल्लाह अकबर, मौला हुसैन की गोद में नन्हा सा मासूम बच्चा था। बच्चे ने हल्की सी झुरझुरी ली और एक मासूम सी चीख निकली मैदान करबला में, और वो चीख वहीं पे खत्म हो गई। बच्चा बाप की गोद में झुरझुरी ले रहा था। मौला हुसैन ने कभी गोद की तरफ कभी आसमान की तरफ देखा और बेटे की हलक के अंदर 6 महीने के मासूम बच्चे के हलक के अंदर जब आपने तीर देखा तो आपने जल्दी से तीर निकालना चाहा। जैसे ही तीर आपने खींचा है पूरी ताकत से, अली असगर के हलक से खून की फुवार निकली जो इमाम अली मकाम के सीधा चेहरे पे पड़ी। इमाम अली मकाम ने उसे चेहरे पे मल लिया। बाज़ मौर्रिखीन कहते हैं आपने अपने हाथों में लिया और हाथ में लेने के बाद जो है उसको आसमान की तरफ उछालना चाहा। गैब से निदा आई, हुसैन अगर इसे तूने आसमान की तरफ उछाला क़यामत तक एक कतरा पानी नहीं बरसेगा ज़मीन वालों पर। आपने ज़मीन पे डालना चाहा, आवाज़ आई हुसैन एक कतरा दाना नहीं, एक अनाज का दाना नहीं उगेगा। अल्लाह अकबर, अगर तुमने जमीन पर डाल दिया। इमाम अली मकाम ने उसे फिर अपने चेहरे पे मला और चेहरे पे मलने के बाद कहते हैं इंशाअल्लाह क़यामत के दिन हुसैन इसी हालत में लोगों के सामने आएगा और रब की बारगाह में हुसैन इसी हालत में आएगा कि हुसैन के चेहरे पर अली असगर का खून लगा होगा। अल्लाह अकबर, मेरे मौला हुसैन ने उसके बाद लाश अली असगर को उठाया और उठाने के बाद कहा मौला
18 साल के जवान बेटे की कुर्बानी तूने कबूल कर ली है, 6 महीने की इस नन्ही सी कुर्बानी को भी कबूल कर ले। हुसैन बोझल कदमों से खैमे की तरफ आए। बीवियों ने मासूम बच्चे का लाशा देखा, चीखें निकल गई। सकीना लिपट गई अपने भैया से। ज़ैनब कुबरा अपने सीने से अली असगर को लिपटा करके रोने लगी। इमाम पाक ने फरमाया कि बहुत रो चुकी हो, बहुत रोना है, अब सब्र करो, मैं मैदान करबला की तरफ जाता हूँ। सुहाग उजड़ता हुआ नजर आ रहा है बीवियों को, आखिरी सहारा बचा था वो भी खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। इमाम अली मकाम ने जाने की बात की, इमाम ज़ैनुल आबिदीन निपट गए, नहीं बाबा मेरे होते हुए आप कैसे जाएंगे। मेरे इमाम ने कहा, मेरे बेटे मेरे बाद काफिले का सालार तूने बनना है, हुसैन की औलाद तेरे ज़रिए से जारी होनी है, हुसैन की नस्ल तेरे ज़रिए से चलनी है। तसल्लियाँ दे रहे हैं, बातें कर रहे हैं। अभी ये गुफ्तगू हो रही थी कि अचानक दूर से गर्द उड़ती हुई नजर आई, धूल उड़ती हुई नजर आई। खैमों के दाईं तरफ से, सामने तो फौज थी, दाईं तरफ से गर्द गुबार उड़ता हुआ नजर आया। मौला हुसैन ने हैरत इस्तिजाब के आलम में उस गर्द गुबार को देखा। वो गुबार छटा तो देखा कि एक ऊँटनी पर कोई सवार है और वो तेज़ी के साथ दौड़ते हुए आ रहा है। उसने जैसे ही इमाम को देखा, इमाम को देखकर कहा, अल्लाह खैर करे आपका ये हाल, अल्लाह आप पर सलामती नाजिल करे, आपकी आल पे सलामती नाजिल करे, क्या बात है। इमाम ने कहा, तू कौन है, मैं तुझे नहीं पहचानता, जल्दी से अपना मुद्दा बोल, मुझे तो अपने मकसद की तरफ जाना है। उसने कहा, इमाम मैं आपकी बेटी का कासिद हूँ, मैं आपकी बेटी का कासिद हूँ। दरअसल बात यह है, मैं हज को गया था। हज को जब मैं गया था तो हज को जाने के बाद जब मैं हज करके मदीना मुनव्वरा पहुँचा, वहाँ जाने पर मैंने देखा एक नन्ही सी शहजादी बुर्का ओढ़ करके और अपने आप को चादर में लपेट करके रोज़े रसूल पर आकर खड़ी होती है और दिन भर रोती है, और जो आता है उससे बातें करता है और उसकी बात सुन करके वापस चला जाता है। मैं भी गया, मैंने पूछा आप कौन है, तो उसने कहा मैं फातिमा सुगरा हूँ, हुसैन की बेटी हूँ। मेरा बाबा 6 महीने हो गए कूफा गए, मक्का जाने तक की खबर है, लेकिन कूफा जाने के बाद मेरे बाबा की कोई खबर नहीं, मेरे घर वालों की कोई खबर नहीं, ना कोई ख़त आता है, ना कोई कासिद आता है, ना कोई जवाब आता है, ना कोई बात आती है। जब वो यहाँ से गए थे तो मुझसे वादा करके गए थे, बेटी तुम अच्छी हो जाओगी तो तुम्हारे भाई अली अकबर को भेजेंगे और तुम्हें मंगवा लेंगे, बुलवा लेंगे। मैं अली अकबर का इंतज़ार कर रही हूँ, कोई ख़त नहीं, कोई खैर नहीं, कोई ख़बर नहीं। काश कोई कूफा जाने वाला मेरा ख़त ले जाए और मेरे बाबा को पहुँचा दे। मैंने कहा शहज़ादी मैं कूफा का रहने वाला हूँ, तुम्हारे बाबा हुसैन को जानता हूँ, अहले बैत का मुहिब हूँ, ग़ुलाम हूँ अहले बैत का, मेरी सआदत है कि मैं वो ख़त पहुँचा दूँ। उसने कहा आप कूफा के रहने वाले हैं, मेरे बाबा को ख़त ले जाएंगे तो मैं आपको बहुत कीमती इनाम दूंगी। और उसने एक दुपट्टा दिया मुझे, कहा कि ये दुपट्टा मेरी दादी सैयदा फातिमा का दुपट्टा है, ये इनाम के तौर पे ले जाओ, इससे ज़्यादा मैं कुछ तुम्हें नहीं दे सकती इस वक्त, क्योंकि मेरे पास कुछ नहीं है। अलबत्ता ये वादा ज़रूर करती हूँ कि मेरा ख़त तुमने मेरे बाबा तक पहुँचा दिया तो वादा करती हूँ क़यामत के दिन अपने नाना से तुम्हें जन्नत ज़रूर दिलवा दूँगी। ये कह करके उसने एक ख़त दिया, मैंने ख़त लिया और उसने छोटी सी एक गठरी दी। वो गठरी क्या थी, मैंने पूछा इस गठरी में क्या है, तो कहा इसमें जब मेरे घर के लोग, मेरे बाबा, मेरी अम्मी, मेरी फूफी, सब लोग कूफा जाने लगे थे तो मेरा एक छोटा सा भाई अली असगर भी उनके साथ था। इसमें अली असगर के लिए मैंने कुछ
علی اصغر کے لیے میں نے کچھ کھلونے جمع کیے ہیں اور اس کے لیے کچھ نئے کپڑے سلے ہیں. اس چھوٹی سی گٹری میں وہی ننھے ننھے کپڑے ہیں اور کچھ کھلونے ہیں. اب تو میرے گھر میں اصغر کا جھولا بھی نہیں ہے. اصغر کا جھولا بھی وہ ساتھ لے گئے ہیں. بہت یاد آتی ہے اصغر کی، بابا کی یاد آتی ہے، بھیا علی اکبر بہت یاد آتے ہیں. اور یہ خط لے جاؤ اور خط لے جا کر علی اکبر ملے تو اس سے کہنا کہ علی اکبر تم پر بہت خفا ہے تمہاری بہن سغرا، جب تم ملو گے تو خوب شکایتیں کرے گی، یہ بات کہہ دینا اور یہ خط لے جاؤ. امام نے کہا لاؤ وہ جلدی سے خط. کٹری ہاتھ میں لی. وہ کہتا ہے کہ میں وہ خط لے کر کے چلا. میں کوفہ جا رہا تھا کہ راستے میں مجھے پتا چلا کہ بہت بڑی فوج ہے، تو میں نے سوچا کہ فوج مجھے پکڑ نہ لے، اس طرف میں نے قدرتی طور پہ رخ کر لیا اور آپ مجھے مل گئے اور الحمدللہ وہ خط میں نے آپ کو پہنچا دیا. امام پاک نے وہ خط لیا اور اس کے بعد وہ گٹھری لی. اتنا ہی تو کچھ کم نہ تھا، یہی کچھ غم اور علم کے طوفان تو کم نہ تھے. علی اصغر کا جنازہ رکھا ہوا ہے، بے گور و کفن علی اصغر کا جنازہ پڑا ہوا ہے، لاشاں ننھا سا. ابھی اسی کو دیکھ دیکھ کر سیدانیاں رو رہی ہے کہ ایسے عالم کے اندر امام خیمے میں گٹھری اور خط لے کر آتے ہیں. جیسے ہی سیدانیوں نے کہا یہ کیا ہے، تو کہا سغرا کا خط ہے اور یہ علی اصغر کے لیے تحفہ ہے. جیسے ہی یہ بات سنی ایک کوہرام مچ گیا، غم پھر تازہ ہو گیا، زخم پھر ہرے ہو گئے اور خون کے آنسو. سیدانیاں رونے لگی، سید زادیوں کی آنکھوں میں آنسو آنے لگے. وہ گٹری جو کپڑوں کی تھی علی اصغر کے قدموں میں یہ کہہ کر رکھ دی گئی، علی اصغر لو، یہ تمہاری بہن سغرا نے تمہارے لیے تحفہ بھیجا ہے اور اس کو قبول کر لو. علی اصغر کے قدموں میں وہ گٹری رکھ دی گئی اور اس کے بعد خط کھولا گیا. جیسے ہی خط کھولا گیا تو وہ خط کا مضمون کیا تھا؟ بابا سے شکایت، پھوپھی سے شکایت، بھائی سے شکایت، سب سے شکوے شکایت. علی اکبر میں روز تیرا انتظار کرتی ہوں، روز دیکھتی ہوں راستہ کہ تم آؤ گے مجھے لے جاؤ گے، تم نے کہا تھا کہ میں تمہیں لے جاؤں گا. علی اکبر میں تم سے بہت ناراض ہوں، جب تم ملو گے تو میں تم سے خوب شکوے کروں گی. کبھی بابا سے بابا آپ نے تو کہا تھا کہ ہم تمہیں بلوا لیں گے، آپ نے کسی کو بھیجا نہیں. قاسم کے حوالے سے سکینہ سے باتیں، خط پڑھتے گئے، روتے گئے. خدا جانے کیسے ان لوگوں نے اپنے آپ پہ قابو کیا. امام نے اپنے آپ پر قابو فرمایا، گھر والوں کو تسلی دی اور اس کے بعد میرے امام عالی مقام نے کربلا کی طرف رخ کرنا چاہا. بیویوں نے کہا اپنا اجڑتا ہوا سہاگ دیکھ کر، اے شہزاد رسول ہمارا آخری سلام لے، ابن رسول ہمارا آخری سلام لے، فاطمہ کے جائے اپنا آخری سلام لے. امام جانے لگے. سیدہ زینب نے کہا ایسے نہیں، اپنے خاندان کی ریت اور روایت کے مطابق جانا، ایسے نہیں جانا. سیدہ زینب ایک گٹری بہت سنبھال کر کے لائی تھی، اس میں بہت سے تبرکات تھے. جیسے ہی گٹری کھولا ایک 17 پیون والا کپڑا نظر آیا. میرے امام کی بہن سیدہ زینب سلام اللہ علیہا نے وہ کپڑا نکالا اور کپڑا نکال کر کے امام حسین سے کہا حسین اس کپڑے کو پہچانتے ہو، اس کپڑے کے متعلق تمہیں علم ہے؟ امام نے جیسی وہ کپڑا دیکھا ماضی میں کھو گئے، آنکھ میں آنسو آ گئے اور میرے امام نے کہا بہن یہ امی کا دوپٹہ ہے. سیدہ زینب نے کہا بھائی جس دن امی دنیا سے جا رہی تھی اور آخری رات تھی، میرا بچپنا تھا، میں بھی تو چھوٹی ہی تھی، اس وقت امی نے کہا تھا زینب میرا یہ دوپٹہ جو میرے بابا نے
مجھے رخصتی کے وقت اڑایا تھا 17 پیوندوں والا یہ دوپٹہ تم اپنے ساتھ رکھنا، اور جب کربلا میں تمہارا کوئی ساتھی نہ ہو اور میرا حسین میدان کربلا میں جام شہادت نوش کرنے جا رہا ہو تو اس وقت اس کی کمر کسنے کے لیے میرے دوپٹے کا استعمال کرنا، میرے دوپٹے کا پٹکا بنانا۔ بھائی ماں نے تمہیں دوپٹہ دیا تھا اس لیے کہ جس بیٹے کے سر پر ماں کا آنچل ہو وہ بیٹا کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ اللہ اکبر۔ سیدہ زینب نے بھائی کو پٹکے کے طور پہ ماں کا دوپٹہ باندھا اور اس کے بعد نانا کا امامہ سر پر سجانے کے لیے دیا، حضرت جعفر تیار کی جو ہے ڈھال دی، اور اس کے بعد اللہ اکبر آپ نے اپنے بابا علی مرتضیٰ کی تلوار دی۔ میرے امام نے اس شان کے ساتھ جو ہے گھوڑے پر قدم رکھا۔ اس کی بڑی طویل سی داستان ہے لیکن اس کی طرف نہیں جانا چاہتا۔ میرا امام علی مقام اپنے گھوڑے پہ سوار ہوئے، اور گھوڑے پہ سوار ہونے کے بعد آپ جو ہے وہ میدان کربلا کی طرف جا رہے تھے۔ فاطمہ کے لاڈلے کا آخری دیدار ہے، حشر کا ہنگامہ برپا ہے، میان اہل بیت۔ اللہ اکبر۔ انی عالموں مالا تعلمون کا راز اگر سمجھنا چاہتے ہیں تو آج فرشتے جھانک کر کے دیکھ لے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین پر انسان کو اپنا خلیفہ کیوں بنایا تھا۔ اس لیے کہ زمین پر خون ریزی جو ہے فرشتوں کی نگاہ تھی، لیکن خدا کی محبت میں پورا گھر بار لٹانے والے حسین کی طرف کس تھی؟ اللہ اکبر۔ میرا مولا حسین میدان کربلا کی طرف بڑھے، بیویاں حسرت و یاس کا پیکر بن کر جو ہے کھڑی ہیں۔ ایسے میں مولا حسین اپنے گھوڑے کو آگے کی طرف بڑھانا چاہتے ہیں لیکن گھوڑا آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں، پیچھے مڑ کر کے دیکھ سکینہ لپٹی ہوئی ہے گھوڑے کے قدموں سے۔ مولا حسین پھر اترے نے سے چمٹایا اور اس کے بعد سکینہ کہتی تھی بابا آپ میدان میں نہ جائیں، اس لیے کہ اگر آپ میدان میں گئے بابا جو جاتا ہے وہ لوٹ کر کے نہیں آتا۔ چچا عباس گئے لوٹ کر نہیں آئے، علی اکبر گئے لوٹ کر نہیں آئے، قاسم گئے لوٹ کر نہیں آئے، اون و محمد گئے لوٹ کر نہیں آئے، علی اصغر کو لے جایا گیا، علی اصغر بھی زندہ بظاہر لوٹ کر نہیں آئے۔ بابا آپ نہ جائیں، آپ جائیں گے سکینہ کا سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ بابا آپ کے سینے کے بغیر مجھے نیند نہیں آتی۔ میرے بابا آپ جائیں تو بابا کس کو کہوں گی، آپ جائیں کس کے سینے پہ سر رکھ کے آرام کروں گی، میری ضد کو کون پوری کرے گا بابا۔ بابا آپ نہ جائیں۔ میرے آقا حسین نے ننھی سی بیٹی سکینہ کو سینے سے لگایا اور لگانے کے بعد کہا بیٹی میں جاتا ہوں، تیری قدر میرے نانا کی امت کرے گی، تیرا احترام میرے نانا کی امت کرے گی۔ بیٹی جب تیرا نام لیا جائے گا تو ادب سے عاشقان اہل بیت سر کو جھکا لیں گے، قیامت تک تجھ پر درود و سلام کی سوگاتیں پیش کی جائے گی۔ میری بیٹی میرے مقصد کی راہ میں رکاوٹ نہ بن۔ بیٹی کو سیدہ زینب کے حوالے کیا اور اس کے بعد اپنے گھوڑے کی طرف بڑھنے لگے۔ امام زین العابدین نے لاٹھی کا سہارا لے کر اپنے آپ کو کھڑا کیا۔ بابا آپ نہیں جائیں گے، آپ جب تک میں ہوں آپ نہیں جائیں گے۔ میرے امام نے سینے سے لگایا، سینے کی امانتیں سینے میں منتقل کی، اور اس کے بعد جانے والے امام نے آنے والے امام کو اپنا نائب مقرر کیا، اور میرا امام گھوڑے پر سوار ہو کر سوئے کربلا روانہ ہو گئے۔ کربلا کا تاجدار آج سیرت مصطفیٰ کا تتمہ کرتے ہوئے آج سیرت مصطفیٰ کا باب مکمل کرنے جا رہا ہے۔ اب دین قیامت تک کسی کا محتاج نہ رہے گا، آل محمد کا لہو دین کی رگوں میں شامل ہوگا تو اب دین کسی کا محتاج نہ رہے گا۔ حسین اپنے گھوڑے پہ سوار ہو کر کے نکلے، پوری شان کے ساتھ کربلا کے میدان میں قدم رکھا۔ اللہ اکبر۔ ان ظالموں نے جو ہے دیکھا تو بزدلی کی۔ میرے امام نے پھر ایک مرتبہ اتمام حجت کیا، میں علی کا بیٹا، نبی کا نواسا، فاطمہ کا نور نظر ہوں، آج میرے سوا روئے زمین پر کوئی نبی کا نواسا موجود نہیں ہے۔ میرے خون میں اپنے ہاتھ
معاملات کو رنگین مت کرو، حق کو مان لو، دین کی طرف آ جاؤ، شریعت کے محافظ بن جاؤ، یزید پلید کو چھوڑ دو۔ میرے امام نے کہا اگر تم حق کا ساتھ دو گے آج بھی تو میں اپنی اولاد کے قاتل کو آج بھی معاف کرنے کے لیے تیار ہوں۔ حق کا ساتھ دینے والے بن جاؤ۔ لیکن ان پلیدوں کی دلوں پر مہر لگی ہوئی تھی اور قدرت کی طرف سے پہلے ہی دن سے روز ازل ان کا جہنمی ہونا، لعنتی ہونا لکھ دیا گیا تھا۔ ان لوگوں نے ایک نہ سنی، میرے امام نے ان سے جنگ کی۔ کربلا کے اس مسافر نے جو صبح سے لے کر دوپہر تک لاشیں اٹھا کر کندھا بوجھل ہو چکا تھا، میرے امام لڑتے لڑتے آخرکار آپ کا گھوڑا بھی جو ہے تھک کر کے انتقال کر گیا، گھوڑا کام آ گیا، مولا حسین پیدل ہو گئے۔ اور آپ نے جو ہے مختلف روایتیں ہیں، ایک روایت یہ بھی ہے کہ آپ زمین پر پیدل ہو گئے اور آپ نے وہ سواروں سے جو ہے زمین پر لڑائی کی اور آپ خوب لڑے، لڑتے لڑتے جب تھک گئے اور آپ کے جسم پر بہت سارے زخم آئے۔ کہنے والے کہتے ہیں کہ 72 زخم آپ کے جسم پر تھے، لیکن بعض محققین نے یہ بھی کہا 100 سے زائد زخم آپ کے جسم پر تھے اور اللہ اکبر تیر جسم میں گھسے جا رہے تھے۔ آخرکار آپ کی پیشانی پر ایک تیر لگتا ہے اور آپ پر غشی کی کیفیت طاری ہوتی ہے اور فاطمہ کا لال، فاطمہ کے چاند کو گہن لگ جاتا ہے اور آپ زمین پر آتے ہیں۔ آج کربلا کی داستان گویا کہ تکمیل کو پہنچتی ہے۔ امام عالی مقام اللہ اکبر زمین پر اس شان سے آتے ہیں کہ گھٹنے زمین پر رکھے ہوئے ہیں، گویا فرشتوں کی چیخیں نکل گئی، حوران بہشت آہیں کرنے لگی، زمین کا سینہ دہل گیا، عرش کو جو ہے وہ اللہ اکبر عرش دہلنے لگا، اس لیے کہ جس حسین کے لیے کبھی سجدے طویل کیے گئے تھے، حسین پاک مسجد میں آتے ہوئے ان کے قدم ڈگمگا رہے تھے تو رسول پاک نے جمعہ کا خطبہ چھوڑ کر منبر سے اتر کر کے اس حسین کو سہارا دیا تھا اور اپنی گود میں اٹھا لیا تھا۔ آج وہی حسین، ایک وہ دن تھا جمعہ کے خطبے کا وقت تھا، حسین جو ہے ڈگمگا رہے تھے، نبی منبر سے اتر آئے اور آج بھی جمعہ کا دن تھا، 10ویں محرم تھی اور اللہ اکبر میرے مولا حسین زمین پر آ رہے ہیں۔ گویا کہ رسول پاک کی روح کانپ گئی ہوگی، سیدہ فاطمہ بے قرار ہو گئی ہوگی، انبیاء کرام کی ارواح بے چین ہو گئی ہوگی۔ میرے امام اپنے گھٹنوں کو زمین پہ رکھتے ہیں، سر سجدے میں رکھتے ہیں، سب کچھ لٹا دینے والا حسین آخری میں جان کی نظریں پیش کر کے کہتا ہے اب یار سے کہو کہ اب بھی تو راضی نہیں، لیکن خدا کی قسم وہاں تو یہ پوچھا جا رہا تھا حسین تو ہماری رضا پوچھتا ہے، اب بتا کہ تو راضی ہے کہ نہیں۔ اللہ اکبر، خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ سنان ولد الشیطان پلید نے جو ہے تلوار اٹھائی اور میرے امام کے سر پہ وار کیا اور امام پاک کے سر پہ وار کر کے سر اقدس کو تن سے جدا کر دیا۔ شہادت جو سرخ جوڑا پہنے ہوئے کھڑی تھی دوڑ کر حسین سے چمٹ گئی اور امام عالی مقام نے جام شہادت نوش کیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حسین سلام تیری عظمت کو، تم نے شہید ہو کر دین کی کشتی بچائی۔ حسین سلام تیری عظمت کو، آپ نے سب کچھ لٹا کر شریعت بچائی۔ حسین سلام تیری عظمت کو، قیامت تک تیرے غلام تیری قربانی کا حق ادا نہ کر سکیں گے میرے مولا۔ ہم آنسوؤں کی چند نظریں پیش کر سکتے اور کیا دے سکتے ہیں میرے کریم آقا، ہماری آنسوؤں کی نظریں قبول کر لیں، ہمارے آنسوؤں کا خراج قبول کر لیں میرے آقا، محبتوں کی یہ سوغات قبول کر لیں میرے آقا۔ آپ کو آپ کی قربانی کا صلہ قیامت تک کوئی نہیں دے سکتا، آپ کے خدا کے سوا، آپ کے نانا کے سوا آپ کو آپ کی قربانی کا صلہ کوئی نہیں دے سکتا۔ آپ نے سب لٹا کر دین بچایا، آپ نے سب لٹا کر قرآن بچایا، آپ نے سب لٹا کر ایمان بچایا، آپ نے سب لٹا کر شریعت بچائی، آپ نے سب لٹا کر نماز بچایا۔ اٹھتی ہوئی اذانیں، مینار سے اذان کی اٹھتی ہوئی آوازیں جب جب بھی اللہ اکبر کہے گی، حسین کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرے گی، جب بھی نمازی سر سجدے میں رکھے گا، ہر سجدہ حسین کے احسان کو سلام پیش کرے گا، جب بھی قاری قرآن کی تلاوت کرے گا، قرآن کا ایک ایک حروف کربلا والے کو خراج عقیدت پیش کرے گا، جب بھی دنیا کے اندر اسلام میں وقت آئے گا، حسینی عظمت
नस्लों लोगों को फिर से उभार करके इस्लाम का मुहाफिज और पासबान बना देगा। बीबियां खैमों से खड़ी होकर के, खैमों के दरवाजों पे खड़ी होकर के ये मंजर देख रही है, मौला हुसैन को शहीद कर दिया गया है।